अस्सलाम वालेकुम। AR न्यूज के साथ मैं हूं महरीन इफ्तिखार। मैं हूं मोहम्मद खालिद। शामिल करेंगे हेडलाइंस। भारत में इंतहा पसंदी उरूज पर कर्नाटका में इंतहा पसंदी के खिलाफ एक निहत्ती लड़की डट गई। इंतहा पसंद हिंदुओं की निहत्ती मुसलमान तालिबा को हरासा करने की कोशिश। कॉलेज आती बाहिजाब लड़की तालिबा मुश्तिल मजमे के सामने डटकर खड़ी हो गई। अल्लाह अकबर के नारे भी लगाए। हिंदू तालिबा का हिजाब पहनी तालिबात पर पथराव। कर्नाटका के कॉलेज में इंतहा पसंदों ने हिंदू वतवा का झंडा लहरा दिया। वजीर आला का 3 रोज के लिए तालीमी इदारे बंद करने का ऐलान। कर्नाटक हाईकोर्ट आज भी केस की समाअत जारी रखेगी। ट्विटर पर अल्लाह अकबर टॉप ट्रेंड बन गया। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं मोदी के भारत में जो हो रहा है वो खौफनाक है। भारतीय मुआशरा गैर मुस्तहकम क़यादत में तेजी से ज़वाल पजीर है। दुश्मन पाकिस्तान के टुकड़े करना चाहता है। बलूचिस्तान में इतने काम करेंगे कि दहशतगर्दों की कोई नहीं सुनेगा। चीनी सदर ने गारंटी दी है कि अब सीपैक का सबसे ज्यादा फायदा बलूचिस्तान को होगा। वजीर आजम इमरान खान की चीन से वापसी पर नोशकी में जवानों से मुलाकात। दहशतगर्दी नाकाम बनाने पर जवानों को सलाम पेश। कहा यकीन है पाकिस्तान में किसी किस्म की दहशतगर्दी कामयाब नहीं हो सकती। पूरी कौम को पाक फौज पर एतमाद है। वजीर आजम का FC और रेंजर्स के जवानों की तनख्वाहों में 15% इजाफे का ऐलान। कहा आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी तकरीब में शरीक। आर्मी चीफ ने नोशकी में पूरा दिन फौजी जवानों के साथ गुजारा। कोरोना के बाद 4 माह बाद एक दिन में सबसे ज्यादा अमवात 50 मरीज इंतकाल कर गए। अब तक कोरोना से अमवात की तादाद 29,603 हो गई। 4,253 मरीजों में मोहलिक वायरस की तस्दीक। मस्बत केसेज की शरह 8.2% रही। गुज़िश्ता रोज 51,749 कोरोना टेस्ट किए गए। 1,731 मरीज तशवीशनाक हालत में ज़ेर इलाज। अपोजिशन की अदम एतमाद की कोशिशें। नून लीग का फ्लॉप शो। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की हुकूमती इत्तेहादी MKM के वफ़द से मुलाकात। कहा हुकूमत को ज्यादा वक्त देना तबाहकुन होगा। MKM को जल्द फैसला करना होगा वरना कौम इनसे सवाल करेगी। नून लीग के बदतरीन मुखालिफों से भी राज़ो न्याज़। मुस्लिम लीग नून और काफ के दरमियान बैकडोर राब्ते। ज़राए ने बताया शहबाज शरीफ की परवेज़ लाही से जल्द मुलाकात होगी। हुकूमती इत्तेहादियों ने नून लीग को कोई उम्मीद नहीं दिलाई। रहनुमा MKM वसीम अख्तर का कहना था नून लीग को कोई ग्रीन सिग्नल नहीं दिया। ऑपोजिशन अभी खुद क्लियर नहीं। काफ लीग के सीनियर सेनेटर कामिल अली आगा कहते हैं आइंदा इलेक्शन का फैसला भी रियासत के इशारे पर करेंगे। एस्टैब्लिशमेंट बदलती रहती है, रियासत नहीं बदलती। जरदारी को बता दिया है जब तक रियासत हुकूमत के साथ हम भी साथ हैं। सामने खदोखाल आ जाए, सामने कुछ चीज़ आ जाए। अभी तो बर्ची खाने में सामान इकट्ठा हो रहा है, अभी पकना शुरू नहीं हुआ सामान। थोड़ा देर कच्चा ही खा लो, पक के कुछ चीज़ आएगी तो फिर बताएंगे आपको। लाहौर में हुकूमत की 2 इत्तेहादी जमातों की बैठक। MKM वफ़द की स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज़ इलाही से मुलाकात। अदम एतमाद से मुतालिक सवाल पर परवेज़ इलाही ने कहा अभी तो किचन में सामान जमा हुआ है, जब कुछ पक कर तैयार होगा तब देखेंगे। वज़ीर मुमलिकत फरूख हबीब कहते हैं कोई डर नहीं। नून लीग पीपल्स पार्टी जितने इत्तेहादियों से मिले हुकूमत के इत्तेहादी कल भी साथ थे, आइंदा भी साथ रहेंगे। चोर अपनी चोरी बचाने के लिए इकट्ठे हो गए हैं। इसीलिए शहबाज शरीफ हर जगह पे जा रहे हैं कि वक्त कम है। शहबाज शरीफ के साथ ये बात बिल्कुल ठीक है। शहबाज शरीफ इस वक्त जो उनके खिलाफ सबूत आए हैं, जो TT स्कैंडल है, उससे बचना नामुमकिन है। शहबाज शरीफ से दुरुस्त कहा कि वक्त कम है। TT स्कैंडल में अपोजिशन लीडर का बचना नामुमकिन है। वफाकी वज़ीर मुराद सईद के प्रोग्राम पावर प्ले में गुफ्तगू कहा केस की तारीख आती है तो शहबाज शरीफ कहते हैं बीमार हूँ। शहबाज शरीफ ही नवाज शरीफ के भी जमानती बंदे थे। नवाज शरीफ लंदन में सैर व तफरीह कर रहे हैं। वज़ीर आज़म ने बहुत पहले कहा था अपोजिशन नूरा कुश्ती करती है, जब भी इन पर हाथ डाला जाएगा ये सब मुत्तहद हो जाएंगे।
حکمرانوں نے ملک ڈبو کیا، بنگلہ دیش کی معیشت بھی ہم سے آ کے نکل گئی۔ سربراہ پی ٹی ایم مولانا فضل الرحمان کا جی آئی خان میں تقریب سے خطاب، کہا ملک کو کالونی بنا کر رکھ دیا گیا، ایسے حالات ہوتے ہیں تو عوام بغاوت پر اتر آتے ہیں، آج غریب آدمی بچے بیچنے پر مجبور ہے۔ میں کوئی شک نہیں کہ وہ وبال جان ہے ان چوروں کے لیے، لیکن وہ آپ کے لیے رحمت کا فرشتہ ہے جس نے آپ کو لکھ پتی کیا ہے، ہر شخص کی جیب میں 10 لاکھ روپیہ ڈالا ہے۔ اوپر ایماندار بندہ آ گیا، عمران خان نے سب چوروں کو نتھ ڈال دی ہے۔ شہباز گل کا فیصل آباد میں کارکنوں سے خطاب، کہا اب کسی کو چوری کی اجازت نہیں ہے، دو نہیں ایک پاکستان ہوگا، ہم ان چوروں کا احتساب کریں گے۔ وزیراعظم نے عوام کو ہیلتھ کارڈ دیا ہے، سب کی جیبوں میں 10-10 لاکھ روپے ڈال دیے ہیں۔ فیصل واٹر نہ اہلی کیس، الیکشن کمیشن محفوظ فیصلہ آج سنائے گا۔ فیصل واٹر نہ اہلی کیس الیکشن کمیشن میں 2 سال سے زائد عرصے تک زیر سماعت رہا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو فیصل واٹر کیس کا جلد فیصلہ کرنے کا حکم دیا تھا۔ پی ٹی آئی امیدوار عمر امین گنڈاپور کی نااہلی کا فیصلہ آئندہ سماعت تک معطل۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن سے جواب طلب کر لیا۔ درخواست گزار کے مطابق الیکشن کمیشن شفافیت کے تقاضے پورے کرنے میں ناکام رہا۔ قانون کے مطابق شک کا فائدہ امیدوار کو ملنا چاہیے تھا۔ خیبر پختونخوا کے بلدیاتی انتخابات میں ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پر جے یو آئی پی کے ایم این اے جمال الدین کو 40,000 کا جرمانہ۔ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ افسر کی آئندہ خلاف ورزی پر مزید کارروائی کی وارننگ، کیس الیکشن کمیشن کو بھجوا دیا۔ متحدہ قومی موومنٹ کا کراچی کی نئی حلقہ بندیوں کے خلاف عدالت جانے کا فیصلہ، ذرائع کے مطابق ایم کیو ایم آج سندھ ہائی کورٹ میں پٹیشن داخل کرے گی۔ پٹیشن خالد مقبول صدیقی اور رابطہ کمیٹی کی جانب سے دائر کی جائے گی۔ ایم کیو ایم پاکستان کراچی کی نئی حلقہ بندیوں کو مسترد کر چکی ہے اور الیکشن کمیشن میں اپنے اعتراضات بھی جمع کرا چکی ہے۔ نہیں، میرے خیال سے اتنا حیران کو نہیں ہوگا۔ اچھا، کراچی کنگز اگر اگلے مرحلے میں نہ پہنچ، یعنی بالکل امپاسبل نہیں ہو گیا آپ کے بیٹنگ میں بھی دیکھیں انہی تینوں ٹیموں کے ہمارے پلیئرز نظر آ رہے ہیں۔ ایسا ہی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ٹیمز اوپر ہوں گی لازمی سی بات ہے انہی کے پلیئرز کیونکہ وہ اچھا کھیل رہے تھے۔ کرکٹ کے سب سے بڑے شو ہر لمحہ پرجوش میں کہکہوں کا طوفان، ننے احمد شاہ بنی مہمان، کھیلا معصومانہ کھیل، منفرد انداز میں سابق کپتان یونس خان اور تنویر احمد کے جاندار تجزیے اور تبصرے، مصطفیٰ چودھری، آدھی اور عاطف نے لگایا کامیڈی کا تڑکا۔ اور پاکستان میں ایک تولہ سونے کی قیمت 1,25,096 روپے ہو گئی۔ 1 گرام سونے کی قیمت 10,725 روپے اور 1 ملی گرام سونا 10 روپے 72 پیسے کا۔ متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2,159 درہم ہو گئی۔ 1 گرام سونے کی قیمت 215 درہم اور 1 ملی گرام سونا 21 فلس کا۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔